बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, आज एक ही दिन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिस तरह के कार्ड्स का इस्तेमाल किया, उससे ये लगता है कि अब शायद ये दुरुस्त सिमत में जा रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ट्रैक पे वापस आ गई। खान साहब का गुस्सा कहें कि जो इमरान खान ने गुस्से का इजहार किया वो काम कर गया है, या बैरिस्टर गौहर साहब को अकल आ गया, या जो क़यादत है वो अब वाकई उनको समझ आ गई है कि लोग हमारे साथ हैं, मकबूलियत हमारे पास है, और हम लोग जो हैं वो डरे क्यों हुए हैं, हम बैक स्टेप क्यों जा रहे हैं, बैक फुट पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों जा रही है। तो आज की दो तीन अहम खबरें, एक तो ये कि जो मुज़ाकरात के अंदर बड़ी हवा भरी जा रही थी और मीडिया चैनल्स भी ये शो करवाना चाह रहे थे खबरें, और हुकूमत की जानिब से वज़रा भी ये कह रहे थे कि लगता यूं है कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अब एहतजाज के लिए मरी जा रही है। उसके साथ साथ जो ऑपरेशन किया गया डी चौक पे 26 नवंबर की रात को, 24 नवंबर एहतजाज के हवाले से, उस पे बैरिस्टर गौहर साहब ने जो खत लिखा है वो बड़ा इंपॉर्टेंट खत है। और उसके अलावा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब अदालत जाने का, और शहबाज शरीफ साहब को और उनके साथ जो दीगर लोग उस ऑपरेशन के लिए जिम्मेदार हैं, अदालत ले जाने का फैसला किया, तो ये भी बड़ा अहम फैसला है। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ स्टेप बाय स्टेप अगर इनको देखें तो ठीक सिमत में जा रही है। तो सबसे पहले जनाब बात करते हैं कि जो बैरिस्टर गौहर साहब हैं, चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने पॉली क्लिनिक, पिम्स और सीडीए से रिकॉर्ड तलबी के लिए खत जो है वो लिख दिया, और खत में 25-26 नवंबर की सीसीटीवी फुटेजेस मांग ली हैं। खत में इस्लामाबाद की अहम शहरों में नस्ब सेफ सिटी कैमरों की फुटेज भी मांगी गई। लिखा, मुकर्रा वक्त में सीसीटीवी फुटेजेस और रिकॉर्ड फ्राहम ना किया तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया जाएगा। जनाब, ये खत लिख दिया गया है चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर साहब की जानिब से, और ये एक अच्छी मूव इसको कहा जाता है कि जनाब राइट टू इन्फॉर्मेशन के थ्रू उन्होंने ये खत लिखा है। और राइट टू इन्फॉर्मेशन ये कहता है कि हर पाकिस्तानी शहरी को ये हक हासिल है कि वो किसी भी सरकारी इदारे को खत लिखे, मेल करे, या जो भी उसका तरीकाकार है उसके तहत उसको इंफॉर्मेशन मिलनी चाहिए, कि जितनी इंफॉर्मेशन वो मांग रहा है और वो आईनी और कानूनी हदूद में रह के मांग रहा है, तो उसको वो इंफॉर्मेशन दी जाए कि उस सारी चीज में था क्या। तो अब साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि अगर पिम्स, पॉली क्लिनिक और सीडीए हमें इस पर डाटा नहीं देता तो फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का रजू करेंगे और देखेंगे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो इस पे क्या फैसला करता है। क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो उस दिन की जो फुटेजेस हैं वो मंगवाता है, रिकॉर्ड तलब करता है। और ये सारी बातें, ये एक अच्छी मूव है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो ऑपरेशन किया गया था 26 नवंबर को, उसके बाद से ये चीजें शायद बहुत पहले कर देनी चाहिए थी, तब से ये आवाज उठानी चाहिए थी। और इमरान खान साहब भी बार बार ये कहते रहे कि हर फोरम पे आप अपनी आवाज उठाएं। इसके साथ साथ जनाब उसी एहतजाज की बात करें, उसी ऑपरेशन की बात करें, तो जो दूसरी अहम खबर है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वजीर आजम, वजीर दाखिला समेत दीगर के खिलाफ कार्रवाई के लिए अदालत से रजू। बैरिस्टर गौहर ने इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। वजीर आजम, वजीर दाखिला, वजीर दिफा, वजीर इतलात, IG इस्लामाबाद, SSP और उसके अलावा DIG के खिलाफ कार्रवाई की इस्तदा। PTI खैबर पख्तूनख्वा के 2 वजीर और 2 MPs जो हैं वो बतौर गवाह शामिल हैं, और दरख्वास्त सेशन अदालत में आज इब्तदाई समाअत के लिए मुकर्रर भी जो है वो कर दी गई है। तो ये एक बड़ा अहम डिसीजन है आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, कि वो जो उस दिन सारा कुछ जो फस्तायत की गई और जो गैर आइनी तौर पर इदारों का शहबाज शरीफ साहब की जानिब से इस्तेमाल किया गया, और जिस तरह लोगों के ऊपर फायरिंग की गई, और जिसका इतराफ जो है वो सागदार कर चुके हैं कि फायरिंग की है। तो अब ये बड़ा अहम मामला कि अगर वहां पे कोई गैरतमंद जज, कोई तगड़ा जज बैठा इस चीज को देखता है, तो जाहिर है कि वो इसका फैसला जो करेगा वो हुकूमत के लिए, शहबाज शरीफ साहब के लिए, और जो उनके साथ हवारी हैं, उनके वज़रा हैं, उनके लिए जो है वो कोई आसान काम नहीं होगा। फिर जनाब इसके साथ साथ बात करें, एक और अहम खबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, एक अच्छी चाल इसको कह सकते हैं, वो ये है कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब अपने जो इत्तेहादी हैं उनके साथ मुशावरत जो है वो शुरू कर दी है। आज इजलास हुआ, और उस इजलास के अंदर ओपोजिशन इत्तेहाद ने यह फैसला किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अब सोलो फ्लाइट नहीं लेगी, अब मिल के इस हुकूमत को टफ टाइम देंगे, और असम्बली के अंदर भी देंगे, असम्बली के बाहर भी देंगे। तो जनाब खबर कुछ यूं है कि ओपोजिशन इत्तेहाद के इजलास में PTI को सोलो फ्लाइट खत्म करने का मशवरा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी इत्तेहाद को सोलो फ्लाइट ना करने की यकीन दहानी करवा दी। हुकूमत के खिलाफ एहतजाज में मुश्तरका लाहेअमल अपनाया जाएगा। हुकूमत के खिलाफ ऐवानों के अंदर और बाहर भरपूर एहतजाज किया जाएगा।
ثانیہ ڈی چوک پر حکومت کو ٹف ٹائم دیا جائے گا. حکومت کے ساتھ مذاکرات میں بھی اپوزیشن اتحاد کو شامل کیا جائے گا. مذاکراتی کمیٹی میں مزید 2 ناموں کا اضافہ. سینیٹر حامد خان اور علامہ ناصر عباس جو ہیں وہ بھی اب مذاکراتی کمیٹی کے اندر جو ہیں وہ شامل ہیں. تو یہ بھی ایک اچھی موو ہے کہ پریشر ڈیولپ کرنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف اگر اپنے اتحادیوں کے ساتھ ملتی ہے تو ایوان کے اندر بھی جو ہے وہ ٹف ٹائم دیں گے اور باہر بھی ٹف ٹائم دینا جو ہے وہ حکومت کو آسان ہوگا. اب جناب مذاکرات کی بات کرتے ہیں کہ پچھلے دنوں میں بہت زیادہ جو ہے وہ خبریں چلائی گئیں کہ پاکستان تحریک انصاف کہیں بیک فٹ پہ دکھائی دے رہی ہے. جناب اب فیصل واڈا صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے کہ اب یہ ترلے کرتے پھر رہے ہیں کہ مذاکرات کریں. تو اس پہ عمران خان صاحب نے بڑی برہمی کا اظہار کیا. کل لیما خانم صاحبہ نے بھی اس چیز کا اشارہ دیا اپنی گفتگو میں, اور انہوں نے کہا کہ یہ خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ کوئی طریقہ نہیں. آج بیرسٹر علی ظفر صاحب نے بھی عمران خان صاحب سے ملاقات بھی کی, اور پھر جب انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ میں عمران خان صاحب سے ملا اور انہوں نے کہا کہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات کریں, اس سے یہ لگتا ہے کہ آپ مذاکرات کی بھیک مانگ رہے ہیں, آپ ڈرے کیوں ہیں. خان صاحب کو اصل میں یہ پتا ہے, ان کو پتا ہے کہ عوام کی نبض پہ میرا ہاتھ ہے, عوام کی آواز میرے ساتھ ہے, اور عمران خان صاحب اسی کانفیڈنس کے ساتھ ابھی تک سارے معاملات لے کے چل رہے ہیں. اور اب بھی وہ یہی چاہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو کوئی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ یہ وہ پارٹی ہے جو پچھلے 2.5 سال سے سب سے زیادہ فسطائیت کا سامنا کر رہی ہے. یہ وہ پارٹی ہے جس نے 2024 کے اندر سب سے زیادہ ووٹ حاصل کیے ہیں, اور یہ وہ پارٹی ہے جن کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ مارا گیا. تو ان کو بیک سٹیپ, بیک فٹ یا ڈاؤن پوزیشن میں جانے کی کیا ضرورت ہے. یہ اپنے حق کے لیے لڑے اور ہر فورم پہ ان کو لڑنا چاہیے. خان صاحب اس مائنڈ سیٹ سے ہیں. اور آج جناب پھر تردید بھی کی گئی, اسد قیصر صاحب کی جانب سے بھی یہ تردید کر دی گئی. انہوں نے بھی یہ کہا کہ جناب ہم جو ملاقات کر کے آئے ایاز صادق صاحب کے ساتھ, جو اسپیکر قومی اسمبلی ہیں, جس کو یہ رنگ دیا گیا کہ جناب پاکستان تحریک انصاف مذاکرات کے لیے چلی گئی اور وہاں پہ مذاکرات کی گئے, تو انہوں نے کہا جناب ہم جو ہے وہ تعزیت کے لیے گئے تھے ایاز صادق صاحب کے گھر, وہاں پہ مذاکرات کی اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوئی, اور اس کو غلط رنگ دیا جا رہا ہے. پھر یہ باتیں جب آتی ہیں تو پھر سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیوں یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اب مذاکرات کے لیے جناب لیٹ رہی ہے یا یہ پیروں میں پڑ رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اہم خبر آج کی وہ یہی تھی کہ فوجی عدالتوں کا, جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ان کو حق دیا گیا کہ وہ کچھ ملزمان کا جو ہے وہ ٹرائل کر سکتے ہیں, فیصلہ بھی سنا سکتے ہیں, اور باقیوں کا کہا گیا کہ جن کے ساتھ نرمی برتی جا سکتی ہے. یہ آئینی بینچ سپریم کورٹ کا اسی لیے شاید بنایا گیا تھا کہ ان سے اس طرح کے فیصلے جو ہیں وہ کروائے جائیں, اور آج یہ فیصلہ کروا لیا گیا. اور اس کے بعد بھی فیصل واڈا صاحب نے فرمایا کہ جی اب تو بالکل کلیئر ہو گیا کہ عمران خان صاحب کا بھی ملٹری ٹرائل جو ہے وہ کیا جائے گا. تو اس کے آج کے اس فیصلے کے خلاف بھی کہ جس میں 85 ملزمان کا جو فیصلہ ہے وہ ملٹری کورٹس کو سنانے کی اجازت دے دی گئی ہے, اب پاکستان تحریک انصاف یہ سوچ رہی ہے, اس چیز پہ مشاورت کر رہی ہے, اور اپنے اتحادیوں سے بھی مشاورت کر رہی ہے کہ اس کے خلاف کیا نظر ثانی میں جائیں, سپریم کورٹ کے اندر ہی اپیل دائر کی جائے نظر ثانی کی, یا پھر ہم جو ہے وہ عالمی عدالت کے اندر رجوع کریں اور وہاں جا کے انسانی حقوق کے بنیاد پر یہ بات کی جائے کہ جناب ایک بندہ جو سویلین ہے, جو فوج سے جس کا کوئی تعلق نہیں ہے, تو کیا اس کا ٹرائل جو ہے وہ فوجی عدالتوں میں کرنا جائز ہے یا نہیں جائز. لیکن آج جناب وہ جو جسٹس امین الدین خان صاحب جن کو لے کے اس کام کے لیے آیا تھا, انہوں نے اپنا نمک جو ہے وہ حلال کر دیا. باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.